दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि हज पर जाने वाले एक हाजी के साथ ऐसा क्या करिश्मा हुआ जिसे सुनकर आपका भी दिल खुश हो जाएगा। आप चाहे इस वीडियो को लाइक करें या न करें, लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये कहानी सईद नाम के एक शख्स की है जो हज करके वापस जा रहा था और जद्दा एयरपोर्ट पर बैठा अपनी फ़्लाइट का इंतज़ार कर रहा था, जबकि उसके साथ उसके मुल्क का दूसरा हाजी भी बैठा हुआ था। दोनों हज अदा करने के बाद वापस वतन जाने वाले हाजियों में शामिल थे। अचानक सईद के साथ बैठे हाजी ने एक लंबी सी सांस ली और अपने बारे में बताया। उस हाजी का नाम अब्दुल बारी था। उसने कहा कि मैं एक बिज़नेसमैन हूँ और अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ये मेरा 10वां हज है। अल्लाह पाक का मेरे ऊपर बड़ा फ़ज़ल है और मैं समझता हूँ कि हर हज के बाद अल्लाह से ज़्यादा करीब होने का मौका मिला है। ये कहकर वो हाजी खामोश हो गया और सईद की तरफ देखकर उसके जवाब का इंतज़ार करने लगा। उसकी बात सुनकर सईद मुस्कुरा दिया और बोला, भाई, मेरे हज का किस्सा कुछ ज़्यादा ही बड़ा है। मैं आपका सर नहीं खाना चाहता। ये सुनकर अब्दुल बारी ने हंसते हुए कहा, कोई बात नहीं। एक तो हम यहाँ इंतज़ार के सिवा और कुछ नहीं कर रहे हैं, और दूसरा यहाँ खाने की हर चीज़ बाहर से 20 गुना ज़्यादा महंगी है। बस एक सर ही फ्री में खा सकते हैं। ये सुनकर सईद किसी सोच में गुम हो गया, जैसे वो फैसला नहीं कर पा रहा था कि अपनी कहानी को कहाँ से शुरू करूँ। आखिरकार सईद ने बोलना शुरू किया और कहा, मेरे भाई, मैं एक प्राइवेट अस्पताल में फेयरबेस्ट हूँ। मैंने 30 साल तक अपनी तनख्वाह में से थोड़ी थोड़ी रकम कटवा कर इस हज की तैयारी की है। इस साल हज पर जाने के लिए मेरे पास पूरे पैसे हो गए थे। सईद आगे बताता है कि मैंने अस्पताल से अपने पैसे लिए और कमरे से बाहर निकला। इतने में मैंने एक औरत को देखा जिसका बेटा एक्सीडेंट में तकरीबन माजूर हो गया था और उसका इलाज मैं ही कर रहा था। मैं बड़ी मेहनत और प्यार से पिछले 6 महीने से लगातार उसका इलाज कर रहा था, जिसकी वजह से वो तकरीबन आधा ठीक हो चुका था, जबकि उम्मीद थी कि आने वाले 6 महीनों में वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। उस औरत ने मुझे सलाम किया और बुझे हुए लहजे में बताया कि वो लोग अस्पताल छोड़कर जा रहे हैं, शायद फिर हमारी मुलाकात ना हो, लिहाजा मैं आपको ढूंढ रही थी। ये सुनकर मुझे काफ़ी हैरानी हुई। मुझे लगा जैसे वो मेरे इलाज से मुतमईन नहीं हैं। मैंने कहा, क्या आप लोग मेरे इलाज से मुतमईन नहीं हैं? तो उस औरत ने कहा, नहीं नहीं डॉक्टर साहब, ऐसी कोई बात नहीं। आपने तो बच्चे को डॉक्टर के बजाय बाप बनकर संभाला है। मेरा तो रोआ रोआ आपको दुआएं देता है। आपने मेरे बच्चे में न सिर्फ जीने की उम्मीद जगा दी है, बल्कि अपनी ड्यूटी से हटकर उसका इलाज किया और तोहफ़ा वगैरह भी दिए हैं, जिसके लिए हम मियाँ बीवी आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। सईद कहता है कि ये सुनकर मैंने उनसे कहा कि फिर आप अस्पताल छोड़कर क्यों जा रहे हैं, मगर वो मेरी बात का जवाब दिए बगैर मरीज़ के कमरे की तरफ चल दिए। ये देखकर मैं सीधा एडमिन ऑफिस की तरफ गया और बच्चे का कमरा नंबर बताकर पूछा कि ये लोग अस्पताल छोड़कर क्यों जा रहे हैं। तो मुझे बताया गया कि वो अस्पताल छोड़ नहीं रहे, बल्कि उनको कमरा खाली करने का नोटिस दिया गया है। लड़के का बाप जॉब से निकाल दिया गया है, जिसकी वजह से वो लोग अस्पताल के खर्च देने के काबिल नहीं हैं, लिहाजा उनको कमरा खाली करने के लिए कह दिया गया है। सईद कहता है, ये सुनकर मैं वहाँ से मैनेजर साहब के ऑफिस में गया। उनसे सिफारिश की कि बच्चे को इलाज जारी रखने की इजाज़त दी जाए। मेरी बात अभी पूरी भी नहीं हुई थी कि इतने में जो मैनेजर था उसने कहा, सईद, ये एक प्राइवेट अस्पताल है, कोई चैरिटी इदारा नहीं। यहाँ वही इलाज करवा सकता है जो खर्चों की ताकत रखता है। मैनेजर का ये जवाब सुनकर मैं जैसे ही मुड़ा तो मेरा सीधा हाथ मेरी जेब से टकरा गया, जिसमें मेरे हज के पैसे रखे हुए थे।
آفس سے نکل کر میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا کہ اے اللہ، تو اچھی طرح جانتا ہے مجھے تیرے گھر آنے کا کس قدر شوق ہے، اور جب کہ میرا خواب ایک حقیقت بننے والا ہے تو اس بچے کی زندگی کا سوال کھڑا ہو گیا ہے۔ اے اللہ، میں مجبور ہوں مگر تو بے نیاز ہے، اگر میں حج پر نہ بھی آ سکا تب بھی مجھے اپنے فضل سے محروم مت کرنا۔ سعید کہتا ہے اس کے بعد میں نے اس بچے کے اگلے 6 مہینے تک کے پیسے جمع کر کے ان کے اسپتال سے نکلنے کا آرڈر کینسل کرا دیا۔ الحمدللہ، میرا دل سکون سے بھر گیا، لیکن حج پر نہ جا پانے کی کسک اپنی جگہ تھی۔ عبدالباری جو سعید کی بات سن رہا تھا وہ کہنے لگا، آپ نے اپنے حج کے پیسے اس عورت کے بچے کے علاج کے لیے دے دیے، تو آپ پھر حج پر کیسے آ گئے؟ یہ سن کر سعید بھائی نے کہا، جب میں گھر آ کر لیٹا تو حج کے مناسک کا ایک ایک منظر میری نظروں میں گھوم رہا تھا۔ میں نے کئی بار بیت اللہ کا خیالی طواف کیا، کئی بار لبیک اللہم لبیک کہتے مجمع کے ساتھ اپنی آواز ملا کر اس کا حصہ بن گیا تھا۔ پتہ نہیں کب میری آنکھوں سے آنسو بہنے شروع ہو گئے اور میں بہتے آنسوؤں کے ساتھ ہی سو گیا۔ میں نے دیکھا کہ میں بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں اور لوگ مجھے میرا نام لے کر حج کی قبولیت کی بشارتیں دے رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اے سعید، اللہ نے تیرا حج قبول کر لیا، ہمارے حج کی قبولیت کے لیے بھی دعا کرنا۔ سعید کہتا ہے کہ اسی کیفیت میں فون کی گھنٹی نے مجھے جگا دیا۔ فون پر اسپتال کا منیجر تھا جو کہہ رہا تھا کہ اسپتال کا مالک حج پر جا رہا ہے، وہ اپنی خاص معالج کے بغیر کبھی نہیں جاتا، مگر اس دفعہ اس کے معالج کی بیوی شدید بیمار ہو گئی ہے، تو بیوی کو اس حال میں چھوڑ کر باس کے ساتھ حج پر وہ نہیں جا سکتا، لہٰذا آپ کو ان کے ساتھ بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ آپ اپنے ضروری کاغذات اسپتال کے ایڈمن آفس میں پہنچا دیں۔ سعید کہتا ہے کہ میں نے سب سے پہلے 2 شکرانے کے نفل ادا کیے، پھر کاغذات آفس والوں کے حوالے کیے، یوں اللہ پاک نے مجھے اپنے گھر بلانے کا انتظام کر دیا۔ حج کے بعد اسپتال کے مالک نے مجھے میری خدمت کا معاوضہ دینا چاہا تو میرے آنسو نکل پڑے اور میں نے ان کو بتایا کہ اس نے مجھے حج کرا کر مجھ پر اتنا بڑا احسان کیا ہے، لہٰذا میں نے جو بھی اس کی خدمت کی ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، لہٰذا وہ معاوضے کی بات نہ کریں۔ پھر میں نے اسپتال مالک کو سارا واقعہ تفصیل کے ساتھ سنایا، یعنی اس بچے کے اور اپنے بارے میں اسے بتا دیا، جس پر اس نے مکہ سے ہی فون کر کے اس بچے کے مکمل علاج تک کے اسے اسپتال میں بنا پیسے لیے رکھنے کے لیے کہا، اور اس عورت کے شوہر کو یعنی بچے کے باپ کو اپنی ایک فیکٹری میں سپروائزر کے پوسٹ پر رکھ لیا، اور اسپتال والوں کو میرے سارے پیسے مجھے واپس کرنے کے لیے کہہ دیا۔ یہ واقعہ سن کر عبدالباری کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے اٹھ کر سعید کا ماتھا چوما، اسے مبارکباد دی اور کہا، آج مجھے لگتا ہے کہ میرے ایسے 1000 حج بھی تیرے ایک حج کے برابر نہیں۔ اس نے اس کے اس طرح حج پر آنے کی تعریف کی اور کہا، حاجی سعید، اللہ پاک سے میرے حج کی قبولیت کی بھی دعا کر دو، اللہ پاک تمہارے حج میں برکت عطا کریں۔ سبحان اللہ۔ دوستو، یقیناً آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں جا کر اپنی رائے ضرور پیش کریں اور ساتھ ہی اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بھی غریبوں، یتیموں، بیواؤں، مریضوں، ضرورت مندوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ بہت جلد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔